पे असहाब मक्का छोड़ के निकले। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हदीस का निस्फ़ हिस्सा हमने समझ लिया है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैर के दरवाजों, भलाई के दरवाजों का जिक्र कर रहे हैं। तो अस्सौमु जुन्नह वस्सदक़तु तुत्फ़िउल ख़तिया, इसके बारे में हमने पढ़ा कि नफली रोजों की बहुत अहमियत है और सदका जो है गुनाहों को मिटाता है। मज़ीद आपने खैर का एक बड़ा दरवाजा सलातुर रजुलि मिन जौफ़िल लैल कहा। सुम्मा तला ततजाफ़ा जुनूबुहु अनिल मज़ाजिअ हत्ता बलगा यअमलून। आपने कहा कि इंसान की नमाज आधी रात को, फिर आपने आयत तिलावत की ततजाफ़ा जुनूबुहु अनिल मज़ाजिअ कि उनके पहलू जो हैं ख्वाबगाहों से अलग रहते हैं और आप यअमलून तक पहुंचे। तो खैर का एक बड़ा दरवाजा क़यामुल लैल है और इसकी बड़ी फजीलत है। मुतअद्दिद अहदीस में इसकी फजीलत आई है। सही मुस्लिम की रवायत है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पांचों फर्ज नमाजों के बाद सबसे ज्यादा फजीलत तहज्जुद की नमाज की है। इसी तरह से जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, उन्होंने कहा कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि रात के वक्त एक घड़ी ऐसी आती है कि जिसमें हर दुआ कबूल होती है और ये घड़ी हर रात को आती है। तो हमें इस घड़ी के लिए कोशिश करनी चाहिए और अल्लाह ताला का शुक्रगुजार होना चाहिए कि अल्लाह तबारक व ताला ने हमें ये घड़ी मुयस्सर की कि हम उस वक्त कुछ भी अल्लाह ताला से मांग सकते हैं, अल्लाह ताला से अपने मतलूब को मंगवा सकते हैं, पूरी करवा सकते हैं। फिर आपने कहा अला उखबिरुका बिरासिल अम्रि व उमूदिही व दिरवति सनामिही, क्या मैं तुम्हें मामले की असल रासिल अम मामले की असल की खबर ना दे दूं, वो उमूदी उसके सुतून की खबर ना दे दूं, वो दिरवते सनामी और उसके सनाम यानी कोहान के दिरवा चोटी की खबर ना दे दूं। मैंने कहा भला या रसूल अल्लाह, क्यों नहीं अल्लाह के रसूल। काला, आपने कहा रासुल अम्र अल इस्लाम, मामले की असल इस्लाम है। आपने कहा मामले की असल दीन की बुनियाद क्या है, इस्लाम है। इस्लाम से मुराद यहाँ पर शहादतैन है, यानी अल्लाह ताला के माबूद होने की, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने की, जबान से इकरार करना, दिल से मानना और आज़ा व जवारे से उनके अहकाम पे अमल करना, उनकी इताअत करना। तो ये रासुल अम्र है, तमाम मामले की असल है। वो उमूद हुआ सलात और उसकी बुनियाद, इस्लाम की बुनियाद, इस्लाम का सुतून क्या है, सलात है। सलात की बहुत अहमियत है। वह दिरवतु सनामी अल जिहाद और उसके कोहान की चोटी, गोया की कोहान की बहुत अहमियत है, ऊंचाई पे होता है। तो कोहान की चोटी अल जिहाद, आपने जिहाद कहा और जिहाद की बड़ी फजीलत आई है। यहाँ पे जिहाद को थोड़ा समझने की जरूरत है, इसलिए कि इस सिलसिले में लोगों की बहुत गलत फहमियां पाई जाती हैं। जिहाद का माना इस्लाम में बहुत ज्यादा वसी है और जिहाद कहते हैं फी सबीलिल्लाह, जिहाद करने को, अल्लाह के रास्ते में कोशिश करने को, जिद्दोजहद करने को। तो अगर हम अल्लाह के बंदों की हुकूक की अदायगी में जिहाद करते हैं, कोशिश करते हैं, तो वो भी जिहाद है। अल्लाह की हुकूक की अदायगी में अगर हम कोशिश करते हैं, जिद्दोजहद करते हैं, वो भी जिहाद है। अपने नफ्स की तरबियत में अगर हम जिद्दोजहद करते हैं तो वो भी जिहाद है। और जिहाद का माना कत्ल गारतगरी या किसी को कत्ल करना, नाहक कत्ल करना, ये बिल्कुल मुराद नहीं है। इसलिए कि इस्लाम तो वो मजहब है जो नाहक किसी के कत्ल करने को फकअन्नमा क़तल अन्नास जमीअ बताया है कि नाहक किसी को कत्ल करना पूरी इंसानियत और तमाम लोगों को कत्ल करना है। तो इसको समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है। हाँ, अल्लाह के कलीमा की अगर बुलंदी है, अगर इस्लाम के अहकाम पे अमल पैरा होने में हमें दिक्कत आ रही है, अगर कुफ्फार हैं जो इस्लाम पे अमल करने में परेशानी डाल रहे हैं या इस्लाम की राह में रुकावट डाल रहे हैं, तो ऐसी सूरत में इस्लामी हुकूमत के साथ मिलकर कुफ्फार से जिहाद करना है, कुफ्फार से क़िताल करने का हुक्म है। लेकिन अकेले नहीं, इस्लामी हुकूमत के साथ, उसमें भी ये है कि हरबी काफिर से जंग करना है। जो आपसे जंग कर रहा है,
جو آپ پر ظلم کر رہا ہے، جو آپ کو ستا رہا ہے، ان سے قتال کرنا ہے، ان سے نہیں قتال کرنا ہے۔ جو مصلح ہے، جو ٹیکس دیتے ہیں یا جو جزیہ دیتے ہیں، جو اسلامی حکومت میں خرابی اور فساد کی وجہ نہیں بن رہے ہیں، ان سے نہیں کرنا ہے۔ اور جن سے لڑائی کرنی ہے اس میں بھی ہے کہ سیدھے جا کر آپ ان سے لڑائی نہیں کر سکتے، پہلے ان کو سمجھانا ہے، پہلے ان کو اسلام کی دعوت دینی ہے۔ انشاءاللہ تعالی جہاد کے سلسلے میں اور مزید ڈیٹیل میں دوسرے درس میں پیش کروں گی۔ ثم قال، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، الا اخبرک بملاک ذلک کلہ، کہ کیا میں ان تمام کی اصل کی خبر نہ دے دوں، ان تمام کے اصل کے بارے میں بتا نہ دوں؟ قلت بلا یا رسول اللہ، میں نے کہا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول۔ فاخذ بلسانہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان پکڑی۔ ثم قال، پھر آپ نے کہا کف علیک ھذا، کہ تم جو ہے اس سے رک جاؤ، اس سے یعنی زبان سے باز آ جاؤ۔ قلت یا نبی اللہ، میں نے کہا اے اللہ کے نبی، وَإِنَّ لَمُؤَاخَذُونَ بِمَا نَتَكَلَّمُ بِهِ، ہم جو گفتگو کرتے ہیں، ہم جو بات کرتے ہیں، کیا اس میں بھی ہماری پکڑ ہوگی، اس پہ بھی ہماری گرفت ہوگی؟ فقال، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، ثَقِلَتْكَ أُمُّكَ، تمہاری ماں تمہیں گم پائے، وَيَكُبُّ النَّاسُ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ أَوْ قَالَ عَلَى مَنَاخِرِهِمْ إِلَّا حَصَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ، ان کو جہنم میں ان کے چہرے کے بل، یا پھر علی مناخرہم کا ورڈ یوز کیا آپ نے کہ ان کے نتنوں کے بل، ان کے زبان کی کھیتی، ان کے زبان کی پیداوار ہی لے جائے گی۔ یہ ترمذی کی روایت ہے اور انہوں نے اس کو حدیث الحسن صحیح کہا۔ تو زبان کی جیسی پیداوار ہوگی، جیسی کھیتی ہوگی، تو اس کے حساب سے انسان کو جہنم میں لے جایا جائے گا۔ اور یہاں پر ہم اس حدیث کو بھی یاد رکھیں جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَصْمُتْ، کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ پہ اور یوم آخر پہ یقین رکھتا ہے تو اس کو یا تو خیر کی بات کہنی چاہیے یا خاموشی اختیار کرنی چاہیے، یا تو خیر کی بات کرنی چاہیے، یا تو اللہ کا ذکر کرے، یا تحمید کرے، یا تسبیح کرے، سبحان اللہ پڑھے، تحلیل کرے، لا الہ الا اللہ پڑھے، یا پھر یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی دعوت دے، لوگوں کی صلح کرائے، لوگوں کو بہتر مشورہ دے، تو یہ خیر کی باتیں ہیں۔ یا پھر شر کی بات اگر وہ کرتا ہے، کسی کی غیبت کرتا ہے، چغلخوری کرتا ہے، یا پھر تہمت تراشی کرتا ہے، الزام لگاتا ہے، اور اس میں بہت لوگ پڑے ہوئے ہیں، اچھے اچھے لوگ جو ہیں، نیک لوگ جو ہیں، وہ لوگوں کی غیبت یا برائیاں یا شکایتیں کرتے رہتے ہیں، الزام تراشی کرتے رہتے ہیں، تو اس سے ہم کو بچنا چاہیے۔ اور لیاسمت کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہمیں خاموشی اختیار کرنی چاہیے، اور قرآن کی وہ آیت یاد رکھنی چاہیے، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ جو بھی زبان سے نکلتا ہے، جو بھی الفاظ اور جو بھی بات نکلتی ہے، تو ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ایک نگراں ہے، الا لدیہ رقیب عتید، کہ انسان کے پاس ایک رقیب ہے، ایک نگراں ہے جو تیار بیٹھا ہے، جو لکھنے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کے احکام کو سمجھنے کی توفیق دے اور اس پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق دے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔